औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वो चंद नौजवान थे। सूरह काफ आयत 13 से 17 तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, हम उनका असल किस्सा तुम्हें सुनाते हैं। वो चंद नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान ले आए थे और हमने उनको हदायत में तरक्की बख्शी थी। हमने उनके दिल उस वक्त मजबूत कर दिए जब वो उठे और उन्होंने ऐलान कर दिया, हमारा रब तो बस वही है जो आसमानों और ज़मीन का रब है, हम उसे छोड़कर किसी दूसरे माबूद को ना पुकारेंगे। अगर हम ऐसा करें तो बिल्कुल बेजा बात करेंगे। फिर उन्होंने आपस में एक दूसरे से कहा, ये हमारी कौम तो रब्बे कायनात को छोड़कर दूसरे खुदा बना बैठी है। ये लोग उनके माबूद होने पर कोई वाज़ेह दलील क्यों नहीं लाते? आखिर इस शख्स से बड़ा जालिम और कौन हो सकता है जो अल्लाह पर झूठ बांधे। अब जबकि तुमसे और उनके माबूदाने गैर अल्लाह से बेताल्लुक़ हो चुके हो, तो चलो फलां गार में चलकर पनाह लो। तुम्हारा रब तुम पर अपनी रहमत का दामन वसी करेगा और तुम्हारे काम के लिए सरो सामान मुहैया कर देगा। तुम उन्हें गार में देखते तो तुम्हें यूं नज़र आता कि सूरज जब निकलता है तो उनके गार को छोड़कर दाएं जाने पड़ जाता है और जब गरूब होता है तो उनसे बचकर बाएं जानिब उतर जाता है। और वो हैं कि गार के अंदर एक वसी जगह में पड़े हैं। ये अल्लाह की निशानियों में से एक है। जिसको अल्लाह हदायत दे वही हदायत पाने वाला है और जिसे अल्लाह भटका दे उसके लिए तुम कोई वली मुर्शिद नहीं पा सकते। सूरह काफ के इस रुकू में रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिल हक़ इन्नहुम फित्यतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा वज़िदनाहुम हुदा। हम उनका असल किस्सा तुम्हें सुनाते हैं। वो चंद नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान ले आए थे और हमने उनको हदायत में तरक्की बख्शी थी। असहाबे काफ के हवाले से हमें पहली बात ये पता चली कि वो ईमान लाने वाले चंद नौजवान थे। दूसरी ये बात पता चली कि अल्लाह ताला ने उन्हें ईमान में तरक्की बख्शी थी, यानी उन्हें इल्हाम कर दिया था कि वो अपने मामलात में किस तरह की तदबीर इख्तियार करें। यहाँ एक बात जहन में रखने वाली है कि किसी इलाके में नबी का माबूस करना, किसी इलाके में सालिहीन को दूसरों की हिदायत के लिए खड़ा करना मुख्तलिफ बात है और किसी इलाके के अंदर किसी एक फ़र्द का या मुख्तलिफ अफराद का हक़ को पहचान लेना और बात है। ये हक़ को पहचानने वाले चंद अफराद थे, जबकि पूरी सोसाइटी में कुफर का अंधेरा था। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हक़ को पहचाना था, इस इलाके में कोई भी ऐसा ना था जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात मानी हो। वो अल्लाह ताला के नबी थे, लेकिन असहाबे काफ हक़ की पहचान रखने वाले चंद अफराद थे जिन्हें ये पता नहीं था कि अपने मामलात में क्या तदबीर इख्तियार करें। अल्लाह ताला ने ये बात फरमाई, वज़िदनाहुम हुदा, कि हमने उनको हदायत में तरक्की बख्शी। तो उसका मतलब है तो अल्लाह ताला ने उन्हें वो तदाबीर इल्हाम की थी कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी के मामलात कैसे बसर करने हैं। उनको तौफीक बख्शी कि वो साबित कदम रहें, अपने आप को ख़तरे में डाल लेना गवारा करें और यूँ उनके लिए अपनी ज़िंदगी की सहूलियात को छोड़कर गार में पनाह लेने का फ़ैसला करना आसान हो गया। फिर फरमाया, वरबतना अला कुलूबिहिम इज़ क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्द लन नदउअ मिन दूनिही इलाहन लक़द कुलना इज़न शतता। हमने उनके दिल उस वक्त मजबूत कर दिए जब वो उठे और उन्होंने ऐलान कर दिया, हमारा रब तो बस वही है जो आसमान और ज़मीन का रब है, हम उसे छोड़कर किसी दूसरे माबूद को ना पुकारेंगे। अगर हम ऐसा करें तो बिल्कुल बेजा बात करेंगे। यहाँ पर दो बातें तवज्जो तलब हैं। पहली बात, वरबतना अला कुलूबिहिम, हमने उनके दिल मजबूत कर दिए। दिल कैसे मजबूत होती हैं? अकीदे की मजबूती से, अल्लाह ताला के पाक कलाम का इल्म हासिल करने की वजह से हमारे दिल भी इस इल्म से मजबूत होंगे। ताल्लुक़ बिल्लाह से यही रबात है। अल्लाह ताला ने उनके दिल मजबूत किए, उनके अकीदे को पुख्ता किया, फिर उन्होंने इस्तिक़ामत इख्तियार की। आज हमसे क्या मुतालबा है? कुल आमन्तु बिल्लाहि सुम्मा अस्तक़िम,
کہہ دو میں اللہ پر ایمان لایا، پھر ثابت قدم ہو جاؤ، ہلنا نہیں، جو چیز قبول کی ہے اس کو لے کر چلنا ہے اور تاحیات لے کر چلنا ہے۔ اصحاب کہف کے حوالے سے ایک بات اور ذہن میں رکھنے والی ہے کہ وہ چند نوجوان تھے اور آپ بھی چند نوجوان ہیں۔ اگر وہ اپنے ایمان پر ثابت قدم رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں تدابیر سمجھائی تھیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سمجھائیں گے انشاءاللہ۔ اور اگر وہ شوب دور میں پیدا ہوئے تھے، ماحول میں ہر طرف تاریکی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی ایسے ماحول میں پیدا کیا ہے جہاں ہر طرف شرک کی تاریکی ہے، جہاں ہر طرف نفسانیت ہے، جہاں تعلیمات کتاب کے اندر تو موجود ہیں، لیکن کتاب کی طرف کسی کی توجہ نہیں۔ ماحول میں جو بنیادی فرق ہے وہ یہ کہ وہاں جو حکمران تھا وہ کسی طرح سے بھی ایمان کی بات کو پنپنے نہیں دینا چاہتا تھا۔ ظلم و ستم سے تنگ آ کر انہوں نے غار میں پناہ لی۔ لیکن آج ہمارے لیے ویسا سخت ماحول نہیں۔ ایک بات ذہن میں رکھنی ہے، اگر اتنا سخت ماحول ہو تب بھی ایمان پر قائم رہنا ہے انشاءاللہ۔ اب جب آپ سورۃ کہف پڑھیں گے تو پھر آپ کو اپنی جوانی، اپنی زندگی بہت زیادہ قیمتی محسوس ہونے لگے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اگر اصحاب کہف کے ایمان میں اضافہ کیا تھا تو آپ کے ایمان میں اضافے کا بھی سبب پیدا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی اپنا دین سکھانے کا بندوبست کیا ہے۔ دوسرا توجہ طلب لفظ ہے اس قاموا، جب وہ اٹھے۔ اس کا مطلب یہ نہیں جیسے کوئی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہو جائے، بلکہ اٹھ کھڑے ہونا ایمان کی تحریک کو برپا کرنے کے لیے، لوگوں تک دین کو پہنچانے کے لیے، اس دین کی حقیقت کو لوگوں کے سامنے واضح کرنے کے لیے۔ کل کے نوجوانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا پسند کیا تھا؟ وہ اٹھ کھڑے ہوں۔ اور آج کے نوجوانوں کے لیے کیا حکم ہے؟ قم فانذر، اٹھو لوگوں کو خبر دو۔ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہی کہا کہ آپ اٹھو اور لوگوں کو خبردار کرو۔ پھر دعوت کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ فرمایا ربنا رب السماوات والارض، ہمارا رب وہ ہے جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے۔ آج لوگ یہ دعوت دیتے ہوئے محسوس کرتے ہیں یہ باتیں تو سب کو پتہ ہیں، لیکن محض معلومات، انفارمیشن کے لیے مل جانے سے بات دل کے اندر نہیں اترتی۔ اس علم، اس نالج کو حاصل کرنے کے لیے ہمارا رب وہ ہے جو زمین اور آسمان کا رب ہے۔ مدتیں گزر جاتی ہیں، یہ بات دل کے اندر نہیں آتی، مسلسل عقل سے غور و فکر کرنا پڑتا ہے اور مسلسل اس علم کے ذریعے اپنے آپ کو اس پر پختہ رکھنا پڑتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ ہمارا دل اس پر ایسے دل کو ہمارے اندر یہ جو بھی علم ہم پڑھ رہے ہیں اس کو ٹھوک دے، ہمارے دل کو پختہ کر دے، ہمارے دل کے اندر اتار دے، ہمارے دل کو ایمان سے منور کر دے اور سینہ اسلام کے لیے کھول دے۔ آمین یا رب العالمین۔